अस्सलाम वालेकुम। आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने जा रही हूँ वो है उन बच्चों से रिलेटेड जिनकी क़ुव्वत समात में कमी होती है। यानी कि या तो वो क़ुव्वत समात से कुछ हद तक महरूम होते हैं और या महरूमी का उनका लेवल जो है वो डिफरेंट हो सकता है। ये टॉपिक चूज़ करने का मकसद ये है कि उन तमाम लोगों तक ये बात पहुँच जाए जो कि अफ़ोर्ड नहीं कर सकते, या बहुत से पेरेंट्स हैं जिनको इनिशियली इस बात का पता ही नहीं चलता कि उनके बच्चों के साथ सुनने का कोई इशू है। और मैं उन सब रीज़न्स के ऊपर फ़ोकस करूँगी कि उसकी क्या वजूहात हैं कि हमें इन चीज़ों का नहीं पता चलता। फिर ये कि मैं आपको ये भी बताऊँगी फ़र्दर कि इन बच्चों के मसाइल को कैसे टैकल किया जा सकता है। और स्पीच थेरेपी के लिए, यानी कि उनको ज़ुबान सिखाने के लिए, जो ज़ुबान में आप कम्युनिकेट करते हैं, चाहे आप उर्दू स्पीकर हैं, पश्तो स्पीकर हैं, या किसी भी ज़ुबान के स्पीकर हैं, आप हिंदी बोलते हैं या सिंधी बोलते हैं या बंगाली बोलते हैं, तो आप कैसे इस बात को टैकल कर सकते हैं। इन तमाम चीज़ों पर मेरा फ़ोकस होगा। और ये जो सेशन मैं आपके साथ करने जा रही हूँ, इट्स गोइंग टू बी ऑन 2 पार्ट्स। ये 2 वीडियोज़ होंगी। फर्स्ट सेशन में मैं आपको बताऊँगी कि कैसे हम आइडेंटिफ़ाई कर सकते हैं, और सेकंड सेशन जो सेकंड वीडियो होगी उसमें मैं आपको बताऊँगी कि आप प्रैक्टिकली स्पीच थेरेपी बच्चों की कैसे कर सकते हैं। तो वो सब पेरेंट्स जो जिनको ये मसाइल दरपेश हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट होगी कि आप ये दोनों वीडियोज़ मेरी देखें। तो तभी आपको एक कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग होगी कि ये मसला क्या है, इसको कैसे समझना है और इसको कैसे टैकल करना है। Before we start talking about all these things, I would like you people to subscribe to my channel, like my video and share it. इसको शेयर करने का मकसद ये है कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक ये मुफ्त इन्फॉर्मेशन जो है वो ट्रेवल कर सके और वो अपने बच्चों को घरों में रह के गाइड कर सकें। सबसे पहले जो ये मसला दरपेश होता है, तो आम तौर पे जब बच्चा किसी के पेरेंट्स के घर में, किसी वालिदैन के घर में ऐसे बच्चे पैदा हो जाएँ जिनको सुनने में कुछ इश्यूज़ आ रहे हैं, तो इनिशियली पेरेंट्स को नहीं पता चलता। उसकी बहुत बड़ी वजह ये है क्योंकि हम जिस तरह के एक तो ज़ाहिर बात है हम सब कॉन्टिनेंट में रहते हैं और हमारे यहाँ लोगों को इतनी मेडिकल फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है। दूसरी बात है कि अगर हम लोग ज़्यादातर जो हैं फॉर एग्ज़ाम्पल न्यूक्लिएटेड फैमिली में नहीं है और टोटली जो है वो जॉइंट फैमिली सिस्टम समहाउ द अदर कनेक्टेड, हम फैमिली रिलेटिव्स के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होते हैं। अगर पेरेंट्स ऐसी कोई प्रॉब्लम फेस भी कर रहे हैं और किसी से बातचीत करने की कोशिश करते हैं, तो वो बातचीत जो है ना उसका सही रिस्पॉन्स उनको नहीं मिलता, जिसकी वजह से वो इस चीज़ को कॉम्प्रीहेंड नहीं कर सकते। होता यूँ है कि अगर आपका यहाँ बच्चा ऐसा पैदा हो गया जिसको सुनने में मसला है, तो शुरू में तो पेरेंट्स को बिल्कुल भी नहीं पता चलता। उसकी बड़ी वजह मैं आपको बताती हूँ क्यों ऐसा होता है कि उनको नहीं, ये बात जो है वो उनको नहीं पता चलती। वजह ये है कि बच्चा हर वक्त उनकी निगाहों के सामने होता है और वन वे कम्युनिकेशन होती है, यानी कि वालिदैन कुछ कह रहे हैं और बच्चों से वो बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं, और इन रिस्पॉन्स बच्चा या मुस्कुराता है या रो देता है। और जनरली बच्चे को भूख लगती है तो वो रो देता है, और अगर उसको ज़्यादातर बच्चों की टेंडेंसी होती है कि दे स्माइल। और बच्चे जब स्माइल कर रहे हैं और पेरेंट्स जो भी उनसे बातचीत कर रहे हैं वो बोल रहे हैं, लेकिन बच्चा इन रिस्पॉन्स तो नहीं बोल सकता क्योंकि वो उसकी स्टेज नहीं है बोलने की। अब जब जब भी पेरेंट्स जो हैं उसके साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो वो जनरली उनका चेहरा बच्चे के बिल्कुल सामने होता है, और बच्चा बिल्कुल सामने उनके होता है, नज़रों के सामने होता है। तो बच्चा उनके चेहरे के जेस्चर्स को देखकर फर्दर स्माइल कर देता है, स्माइल बैक कर देता है। और ये कम्युनिकेशन फ्रॉम वन एंड है। दैट मीन्स, मेरा कहने का मतलब है कि पेरेंट्स बातचीत कर रहे हैं और इन रिस्पॉन्स बच्चा मुस्कुरा रहा है, और उनको इस चीज़ के यानी कि समझने का अंदाज़ा ही नहीं हो सकता कि ज़्यादातर केसेस में अंदाज़ा ही नहीं होता कि उनके बच्चों को कोई हियरिंग इश्यूज़ हैं। अब सवाल ये है कि अब इसके बाद जो नेक्स्ट इशू आता है कि जी बच्चे की स्पीच डिलेड है, यानी कि वो बातचीत वक्त पे नहीं कर रहा जिस वक्त पे वो एक्सपेक्टेड है। तो उस एक्सपेक्टेशंस को जब वो मीट नहीं करता, तो उस टाइम भी जो है वो पेरेंट्स, फॉर एग्ज़ाम्पल मदर हैं, वो अपनी किसी दोस्त से बातचीत करती हैं या अपने किसी जानने वाले से बातचीत करती हैं, या घर में दादी है, नानी है, खाला हैं, फूफो हैं, उनसे जब बातचीत की जाती है, अपने रिश्तेदारों से बातचीत की जाती है कि किसी भी जानने वाले के साथ कि जी बच्चे की स्पीच डिलेड है, यानी कि वो बातचीत के कोई एक लफ्ज़ भी नहीं पकड़ रहा, एक लफ्ज़ भी नहीं अदा कर रहा। तो आम तौर पे जो हमें माशरे में, सोसाइटी में एक एक्सप्रेशन मिलता है वो ये है कि मिसाल के तौर पे कोई बड़ा बूढ़ा ही कह देगा कि जी ये मसला तो कोई ऐसा मसला नहीं है, परेशान होने वाली भी कोई बात नहीं है। दादी ही होंगी घर में, फॉर एग्ज़ाम्पल वो एग्ज़ाम्पल दे देंगी कि जी मेरा फ़लाना बच्चा जो है वो 5 साल की उम्र में उसने बातचीत की थी, या 6 साल की उम्र में पहला लफ्ज़ बोला था और उसके बाद वो फर बातचीत करना शुरू कर गया था। इससे भी पेरेंट्स को एक यानी कि समझें कि एक डार्कनेस में पेरेंट्स चले जाते हैं। मैं किसी को क्रिटिसाइज़ नहीं कर रही, वो अपनी अंडरस्टैंडिंग और अपने नॉलेज के मुताबिक ये बात कर रहे हैं, लेकिन पेरेंट्स को अलर्ट होना है।
پیرنٹس کو ڈیفینیٹلی الرٹ ہونا ہے. اگر ان کا بچہ کسی بات چیت کو رسپونڈ نہیں کر رہا تو پھر تو انہوں نے ڈیفینیٹلی الرٹ ہونا ہے. مثال کے طور پہ بچہ عام طور پہ جو نارمل بچہ ہوتا ہے وہ 8 سے 9 مہینے کے درمیان کوئی نہ کوئی چھوٹا چھوٹا ورڈز اٹر کر دیتا ہے. اب یہ ویریشن ہے کیسز میں، کچھ بچے سال پہ جا کے بات چیت شروع کرتے ہیں چھوٹی موٹی، کچھ 1.5 سال میں کرتے ہیں، کچھ 9-8 مہینے میں پہلا ورڈ پک کر لیتے ہیں، اٹر کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ تو آپ نے دیکھنا ہی ہے کہ آپ کا بچہ اٹر کر رہا ہے یا نہیں کرنا، وہ تو آف کورس اسٹیج لیٹر ہے. لیکن سب سے پہلے آپ نے بچے کی آئیڈینٹیفیکیشن کرنی ہے کہ اس کو ہیئرنگ ایشوز ہیں کہ نہیں ہیں، اور اس میں سب سے پہلے آپ ہی بحیثیت والدین یہ کام کر سکتے ہیں. اگر آپ والد صاحب ہیں یا والدہ ہیں، بچے کے کلوز ہیں، تو یہ چیز آپ نے کیسے آئیڈینٹیفائی کرنی ہے. میں آپ سے ایک چھوٹی سی ٹپ شیئر کروں گی. بچے کے ساتھ چونکہ آپ وربل کمیونیکیشن کر رہے ہیں، رسپانس میں بات چیت نہیں ہو رہی، تو آپ کو نہیں پتہ چل رہا کہ کیسے اب آپ کو اندازہ ہو کہ بچے کو سننے کا ایشو ہے یا نہیں ہے. بچے کے کان کے تھوڑے سے فاصلے پہ، میرا کہنے کا مطلب ہے کہ کان کے پیچھے فاصلے پہ جا کے ایک چٹکی بجا لیں، یا فار ایگزامپل تالی بجا کے دیکھیں، یا کوئی بھی ساؤنڈ. آپ نے یہ رسپانس اس کا چیک کرنا اور دھیان رکھنا ہے کہ کیا بچہ جب اس کو آواز دی جاتی ہے کچھ عرصے بعد، جب وہ نام ریکگنائز کرنا شروع کر لیتا ہے اپنا، یا کوئی بھی آواز آتی ہے انوائرمنٹ میں، تو اس کو وہ رسپونڈ کرتا ہے یا نہیں. یعنی کہ رسپونڈ کرنے کا مطلب، میرا کہنے کا مطلب ہے اپنا وہ منہ ٹرن اراؤنڈ کرتا ہے کہ نہیں کرتا. مثال کے طور پہ آپ سے کچھ فاصلے پہ بچہ ہے، آپ نے اس کو کوئی آواز دی، اور اگر اس کا چہرہ آپ کی طرف نہیں ہے تو اس نے کیا آپ کی آواز پہ کوئی اپنا سر ہلایا یا نہیں ہلایا. ان چیزوں سے آپ تو عام طور پہ آپ کو پتہ چلنا شروع ہو جائے گا کہ بچہ جو ہے ساؤنڈ کو رسپونڈ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. جس ٹائم پہ آپ نے یہ ریکگنائز کر لیا، اس سے اگلا سٹیپ فوراً آپ کی رسپانسبلٹی ہے. اگر تو وہ ریکگنائز کر رہا ہے تو بہترین ہے، اگر وہ نہیں کر رہا، رسپونڈ نہیں کر رہا، تو پھر آپ نے الرٹ ہونا ہے. یہ بحیثیت اب پیرنٹس آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ الرٹ ہوں اور اس چیز کے لیے کانشیس ہوں. اور کانشیس ہونے کے بعد آپ فار ایگزامپل آپ کو لگتا ہے سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچے بالکل ٹھیک ہیں، ان کی ہیئرنگ بالکل ٹھیک ہوتی ہے، اور وہ آپ کی ساؤنڈ کو ٹیمپرری ہیئرنگ لاس بھی ان کو ہو جاتا ہے. اب ٹیمپرری ہیئرنگ لاس کا مطلب یہ ہے کہ بعض دفعہ چونکہ بچوں کو مائیں جو ہیں وہ لٹا کے دودھ پلاتی ہیں، اور اس ٹائم پہ انیشلی جو ڈکٹس ہیں کانوں کی جو جا کے جوائن ہوتی ہیں نیک کے ساتھ، وہ اتنی زیادہ ڈیولپ نہیں ہوتی ہیں، تو بچوں کا بعض دفعہ دودھ جو پی رہے ہوتے ہیں وہ کانوں کے اندر جمع ہوتا ہے، اور تھوڑا سا جمع ہونے سے بعض دفعہ وہاں فنگس بھی ہو جاتی ہے. لیکن اس طرح کا لاس جو ہے وہ ٹیمپرری ہوتا ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ وقتی طور پہ یہ لاس ہوتا ہے، یہ تھوڑی دیر کے بعد ٹھیک بھی ہو جاتا ہے، وہ انفیکشن ریموو ہو جائے گی ود دا پیس آف ٹائم. جو بچہ تھوڑا سا بڑا ہوتا ہے تو وہ ٹھیک ہونا شروع ہوتا ہے. لیکن اگر آپ کو کنسسٹنٹلی یہ چیز فیل ہو رہی ہے کہ بچے کو سنائی دینے میں کوئی مسئلہ ہے، تو آپ نے اس کو فوراً سے پہلے ناک، کان اور گلے کا جو یعنی کہ ENT اسپیشلسٹ جو ہوتا ہے، ایئر نوز تھروٹ کا جو ڈاکٹر ہوتا ہے، اس کے پاس آپ نے اس کو لے کے جانا ہے. اور جب آپ وہاں لے کے جاتے ہیں بچے کو، تو وہاں بچے کے فزیکل کان کے سٹرکچر کو وہ ایویلیویٹ کرے گا. ٹھیک ہوتا ہے. ایک بات جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں دس سٹیج، کہ جن بچوں کو ہیئرنگ ایشوز ہوتے ہیں ان کے کانوں کا سٹرکچر بظاہری طور پہ بالکل ٹھیک ہوتا ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ جو کان جو باہر سے بنا ہوا ہے یہ بالکل ٹھیک ہوگا، اندر ڈکٹس بھی ٹھیک ہوتی ہیں. ان کو جو بیسک ایشوز آتے ہیں وہ اس بات پہ آتے ہیں کہ کان کے پردے تک آواز جا رہی ہے، باہر سے جتنی آوازیں انوائرمنٹ میں ہیں وہ کان کے پردے کو ٹچ کرتی ہیں. اب کان کے پردے سے جو برین تک کنڈکٹیویٹی ایشوز ہیں وہاں جا کے ایشوز آتے ہیں. کچھ نروز جو ہوتی ہیں وہ ڈیڈ ہوتی ہیں، یا سمجھیں کہ ویک ہوتی ہیں. ان کی ملٹیپل ریزنز ہیں. جینیٹیکلی بھی یہ پرابلم ہو سکتا ہے، خاندان میں کوئی ہسٹری چل رہی ہے اس سے بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور میڈیکل ایشوز بھی ہو سکتے ہیں. بعض دفعہ ٹائیفائڈ ہو جاتا ہے، اس کے امپیکٹس بھی آ جاتے ہیں باڈی کے اوپر، اور ملٹیپل ایشوز ہو سکتے ہیں جن کی وجہ سے یہ پرابلم پرسسٹ کر سکتی ہے. لیکن دا مومنٹ آپ نے یہ چیز فائنڈ آؤٹ کر لی تو اس کے بعد آپ نے اپنے بچے کو آڈیولوجسٹ کے پاس لے جانا ہے، اگر آپ کو ENT ڈاکٹر ریکمینڈ کر دیتا ہے. عام طور پہ ENT ڈاکٹرز جو ہیں وہ بھی ریکمینڈ نہیں کرتے، لیکن یہ چیز آف کورس اگر وہ ریکمینڈ کر دیتے ہیں بہت اچھی بات. لیکن اگر آپ کو کنسسٹنٹلی ایسا فیل ہو رہا ہے کہ بچے کو سننے میں ایشوز آ رہے ہیں، تو پھر آپ نے آڈیولوجسٹ کے پاس لے کے جانا ہے بچے کو. اور آڈیولوجسٹ جنرلی ڈاکٹرز بھی ہوتے ہیں، MBBS ڈاکٹرز جو ہیں وہ جو نارمل فزیشنز ہوتے ہیں وہ فردر اسپیشلائزیشن کر کے آڈیولوجی کے فیلڈ میں ایکسپرٹیز حاصل کر لیتے ہیں. اس کے علاوہ بھی آڈیولوجسٹ ہوتے ہیں جو کہ بیسیکلی آڈیولوجی جو ہے وہ ایک فزکس کی ایک برانچ ہے جو کہ ساؤنڈ ویوز، ان کی فریکوینسی، ان کی ان سب فیلڈ سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، اور اس پہ اس کی اسٹڈی ہوتی ہے. یہی وہ مومنٹ ہے جہاں آپ کو صحیح ریکگنیشن ملے گی. اس سے فردر جو بات چیت ہوگی وہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی کہ آپ نے اس سے فردر کیا کام کرنا ہے.